सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। कल रात से जो खबरें आ रही हैं कि पीपल्स पार्टी नून लीग और JUI के दरमियान एक इत्तेफाक हो गया है, जिसके अंदर 8 अरकान के ऊपर मुश्तमिल कमेटी जो है वो चीफ जस्टिस की जो है वो तैनाती का नोटिफिकेशन है उसको देखेगी। ये बज़ाहिर तो अभी तक इस चीज़ के ऊपर कोई फाइनल चीज़ सामने नहीं आई है, वो तो तभी आएगी जब मसौदा जो है वो तरमीम के लिए पेश होगा। लेकिन सुनवाई यही है, इसके आने से फिर ये होगा कि आइंदा तो जो सीनियर मोस्ट होता था वो चीफ जस्टिस ऑटोमेटिकली बन जाता था, और चीफ जस्टिस की जब रिटायरमेंट का टाइम करीब आता था तो वो उनका ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन हो जाता था कि फलां डेट से जो है वो फलाना चीफ जस्टिस होंगे। अब अगर 8 अरकान के ऊपर मुश्तमिल कमेटी जो बात सुनने को आ रही है बन रही है, तो ये देखेंगे और आगे इसमें आगे ये देखना पड़ जाएगा कि ये 8 अरकान जो है वो सीनियर मोस्ट की ही सिलेक्शन कर सकते हैं, तो वो तो बात खत्म होगी, क्योंकि सीनियर मोस्ट होता तो उसके लिए कमेटी की जरूरत नहीं थी। तो अल्टीमेटली सीनियर 3 में से या 5 में से या 2 में से जो भी इनका डिसाइड होता है, तो ये 8 अरकान की कमेटी अगर बनती है तो ये कमेटी डिसाइड करेगी कि किसको चीफ जस्टिस ऑफ जो है ना पाकिस्तान होना चाहिए। इससे जो है वो हो जाएगा कि एक किस्म का सुप्रीम कोर्ट का जो पहले वाला लॉ है या कानून जो आइन के अंदर मौजूद है वो ख़त्म हो जाएगा, और सारी चीज़ें जो है ना एक कमेटी पर आ जाएंगी। और ये कमेटी कौन होगी, ये भी एक किन लोगों पर मुश्तमिल होगी, इनको कौन अपॉइंट करेगा, ये भी एक बहुत अहम सवाल है इसके अंदर। और वो जो अभी तक चीज़ सामने आ रही है वो यही है कि ये गवर्नमेंट की जो ऑफिसर्स लोग होंगे, जिसमें गवर्नमेंट अपनी मर्जी के लोग अपॉइंट करेगी, वो इस चीज़ को जो है ना वो देखेंगे। पहले बात चल रही थी कि आईनी अदालत बताई जाएगी, जिसके ऊपर PTI जो है वो रोडों पर भी आई, एहतजाज भी किया, और जिसका सबसे बड़ा उनको जो तहफ़्फ़ुज़ था, जो चाहिए था, उनका जो कंसर्न था वो ये था कि आईनी अदालत बन गई तो इस आईनी अदालत के अंदर इनकी मर्ज़ी के जजेस लगेंगे और ये अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करेंगे, और अब आने वाले वक्तों में इसका सारा नज़ला जो है वो PTI पे आएगा। लेकिन इसमें आपको एक और बात बता दूं कि अब आईनी अदालत का लफ्ज़ ख़त्म करके आईनी जो बेंच बनाया जा रहा है, आईनी बेंच भी जो होगा वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, पहले ये होता था कि वो अपनी मर्जी का एक बेंच साइन कर देते थे जो फैसले सुनता था। अब ऐसा नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट का आज खुद जो इख्तियार है वो ख़त्म कर दिया जाएगा, और वो जो आईनी अदालत होगी या आईनी जो बेंच बनेगा उसको भी जो है वो किसी कमेटी या कुछ ऐसे खास किस्म के लोग होंगे जो उसको बनाएंगे, जिसके बाद जो है जिसके अंदर ये सारे जो पॉलिटिकल मैटर्स है वहाँ जाएंगे। तो आईनी अदालत हो या आईनी बेंच हो, उसका जो मकसद है और उसका जो बेनिफिट है वो सारा का सारा अल्टरनेट गवर्नमेंट को ही जाएगा। जो अब ये PTI के लोग जश्न मना रहे हैं कि जी आईनी अदालत को ख़त्म कर दिया गया है और अब जो है हम आईनी बेंच बना रहे हैं, तो इनकी ये खाम ख्याली है। आईनी बेंच का भी और आईनी अदालत में सिर्फ इतना फ़र्क होगा कि नाम का फ़र्क होगा। आईनी जो बेंच होगा वो भी वहीं से अपॉइंट होगा, ना कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसको अपॉइंट करेंगे। अगर ये बिल एज पर जो है अमेंडमेंट जो लाते हैं, अगर ये उस तरह मंजूर हो जाती है, इसमें तब्दीली नहीं की जाती। देखें, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का आज खुद नोटिस लेने का जो इख्तियार था, ये पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास होता था। अब इस आईनी तरमीम के जरिए उसको भी ख़त्म करके ये देखा जा रहा है कि आज खुद नोटिस ले सकेगी कोर्ट, यानी कि नहीं ले सकती, लेकिन उससे पहले उसके एक स्क्रूटनी का अमल बनाया जा रहा है कि कोई भी चीफ जस्टिस जो है वो अगर किसी भी जगह से बाइस्ड होता है और वो किसी चीज़ को उठाना चाहता है तो अब वो चीज़ नहीं रहेगी। अब ऐसा होगा कि पहले कुछ अरकान के ऊपर एक बेशक वो जुडिशरी के एक बेंच होगा जो उसको स्क्रूटनी करेगा कि आया ये मामला 100 मोटो के काबिल है भी कि नहीं, और इसको 100 मोटो के लिए लेना भी चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अकेला वाहिद जो स्टांस है वो ख़त्म कर दिया गया है, और वो क्यों ख़त्म किया गया है और इसकी नौबत क्यों आई कि माजी में ऐसा देखा गया कि हमारे मुल्क के अंदर जुडिशरी जो बाइस्ड हो जाती थी, और बाइस्ड होकर अपनी मर्जी के जब इफ्तिखार चौधरी साहब से ये सिलसिला शुरू हुआ और आज तक रुकने का नाम नहीं ले रहा, जिसके ऊपर जो है जैसे जस्टिस साकिब निसार और बहुत सारे लोग जजेस का नाम इसके अंदर शामिल है कि वो अपनी मर्जी के 100 मोटो एक्शन लेके उन केसेस के अंदर मुदाखलत करके हुकूमत के चलते हुए सिस्टम को रोक देते थे, जिसकी वजह से अब जो है वो ये प्रोसेस जो है वो बनाया जा रहा है। देखिए, कानून और आइन के मुताबिक सिस्टम को डिरेल अगर ना किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। जो भी सीनियर मोस्ट हो अगर वो बन जाए चीफ जस्टिस, और इसी तरह आर्मी के अंदर भी जो सीनियर मोस्ट हो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाए, तो ये एक जो मुल्क के अंदर खींचा तानी का अमल होता है और जो मेरिट को जो है वो सबोटाज करने का अमल होता है, ये ख़त्म हो जाएगा। आइन के अंदर जो कानून में दी गई बात वो यही है, लेकिन हमने इसमें देखना ये है कि क्या ये लोग जब आ जाते हैं और आके फिर ये अपने बेनिफिट्स को प्रेफर करते हैं और बाइस्ड हो जाते हैं और अपनी मर्जी के फैसले जहाँ इनकी पसंद नापसंद होती है उधर करते हैं। जैसा कि साहब का आपने देखा एक चीफ जस्टिस थे
جن کی مدر ان لا کی بہت ساری ٹیپس بھی سامنے آئی تھی اور بھی بہت ساری چیزیں سامنے آئی. تو یہ ایسے عناصر شروع ہو گئے ہیں جس کے اندر سے پورا آپ چلتا ہوا سسٹم جو ہے وہ ڈی ریل کر دیتے ہیں. اب بہتر تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ حکومتوں کے اندر مداخلت جو ہے وہ ایک لمیٹیشن کر دینی چاہیے کہ جو کورٹس ہیں وہ ایک حد سے زیادہ جو ہے وہ حکومتی معاملات کے اندر مداخلت نہ کریں تاکہ حکومتیں چلیں. لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک کے اندر بجائے غریب کو انصاف دینے کے، اسپیڈی ٹرائل کرنے کے، اسپیڈی انصاف فراہم کرنے میں بری طریقے سے ناکام ہے، اور عدلیہ جو ہے وہ حکومتی مسائل کے اندر جو ہے نا وہ ٹانگیں اڑا کے حکومتوں کو چلنے میں دشواری پیش آتی ہیں. جس کے بعد جو ہے یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ترمیم کی جو ہے سیاستدانوں نے اس کے اوپر سوچا کہ ان کے اختیارات کو جو ہے وہ کم کیا جائے تاکہ حکومتیں جو ہے وہ بہتر انداز سے چل سکے. آرٹیکل 63A کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے کہ اس کو بھی جو ہے وہ ترمیم کر کے ختم کیا جائے گا کہ جو شخص فلور کراس کرے گا اس کی جو ہے نا وہ رکنیت جو ہے یا اس کی جو پہلے یہ جو اس کی پارلیمنٹ کی رکنیت ہے اور جس پاسی وہ ختم نہیں کی جائے گی. یہ ایک نیا جو ہے نا قانون انہوں نے پاس کیا ہے. پہلے قانون یہ پاس ہوا تھا کہ بندہ جس پارٹی سے الیکشن لڑ کے آتا ہے اس کے علاوہ اگر کہیں بھی ووٹ دیتا ہے تو اس کی رکنیت بھی ختم کر دی جائے گی. یہ بھی ایک اچھا سٹانس تھا. لیکن اب موجودہ دور کے اندر چونکہ پاکستان کے اندر کوئی بھی بل اگر پاس کرنا پڑتا ہے تو 2/3 میجارٹی لینا فی الحال کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اگر آتی ہے تو اس میں بھی مفادات ہے. دیکھیں آئین اور قانون کو جب بھی آپ اپنے مفادات کے لیے استعمال کریں گے تو یہ بات مت بھولیں کہ کل کو آنے والی کوئی اور گورنمنٹ بھی آپ کے خلاف بھی اسی طرح ترمیمیں لا سکتی ہے اور وہ آپ کے خلاف بات جا سکتی ہے اور آپ اس سے خود کو نہیں بچ سکتے. بدقسمتی سے جب ہم طاقت یا اقتدار کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں تو اس وقت صرف ہم اپنی ذات کا سوچتے ہوتے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ کل آنے والے وقت میں ہمارے ساتھ اسی بنائی ہوئی ترمیم سے کیا ہوگا. جنہوں نے نیب بنائی تھی انہی نیب نے انہی کے ساتھ کیا کیا اور آج تک کیا ہو رہا ہے یہ دیکھنا بہت ضروری ہے. پی ایم ایل این کا سٹانس تھا کہ ہم آتے ساتھ نیب کو ختم کریں گے، انہوں نے آج تک نہیں کیا. تو بات یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا آئین اور قانون ملکی مفاد کے لیے ہے، غریب کے لیے ہے یا اپنے ذاتی مفادات کے لیے ہے. ذاتی مفادات کے لیے کوئی بھی کام کیا جائے تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ دور اندیش نہیں نکلتا. دور اندیش اور قومیں ترقی کرتی ہیں جب آپ اجتماعیت کے اوپر بات کرتے ہیں، غریب کی بات کرتے ہیں اور اجتماعی مسائل کو لے کے جو ہے نا وہ آپ قانون سازی کرتے ہیں تو فائدہ تب ہوتا ہے. دیکھیں پنجاب کالج کا جو واقعہ ہے، جو ابھی تک ایویڈنس اور چیزیں اور ثبوت اور سب چیزیں سامنے آ رہی ہیں. دیکھیں کوئی بھی بات کرنے سے میں کیونکہ لا کا اسٹوڈنٹ اور لا میں ہمیشہ ایویڈنس پہ اور پروف پہ بات ہوتی ہے. ایز پر لا دیکھا جائے تو ابھی تک کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی. جس بچی کا ذکر کیا جا رہا ہے اس کے والد اور چچا نے بھی آ کے میڈیا کے اوپر سر عام جو ہے وہ بیان دے دیا ہے کہ ہماری بیٹی جو ہے وہ پہلے سے آلریڈی بیمار ہے اور وہ اپنے کسی بیماری یا سلپ یا جو بھی انہوں نے اس کے اوپر جو سچ ہے حقیقت ہے یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کیا ہے. لیکن جب ایویڈنس اور مدعی ہی نہیں ہے تو آپ کا یہ احتجاج ایک سازش بھی ہو سکتا ہے. اگر بالفرض سپوز اس بات کو مان لیا جائے کہ یہ واقعہ ہوا بھی ہے تو بھی حکومت کو اس وقت ہوش کے ناخن لیتے ہوئے اس معاملے کو ٹیکل کرنا چاہیے، چونکہ اس وقت حالات ایسے ہیں کہ دشمن قوتیں آپ کے اسٹوڈنٹس کو فنڈنگ کر کے آپ کے ملک کے اندر بھی بنگلہ دیش جیسی صورتحال پیدا کر سکتے ہیں. چونکہ وہ سارے حربے کر چکے ہیں، باقی بچا کچھ نہیں ہے. اور اس میں آپ کی جو اپوزیشن جماعت ہے پی ٹی آئی وہ بھی استعمال ہو سکتی ہے. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ تاج گل کی بہن کو چیف منسٹر نے ساتھ بٹھا کے جو بھی بات کی وہ بھی آپ کے سامنے ہے اور باقی بھی ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. تو اس صورتحال کو نمٹنے کے لیے اسٹوڈنٹس کے ساتھ بیٹھ کے اس چیز کو کلیئرٹی کے ساتھ پرامن طریقے سے حل کرنا چاہیے، نہ کہ آپ تشدد کا راستہ اپنائیں جس سے وہ کسی دوسرے کے ہاتھ لگ کر آپ کے ملک کے اندر انتشار پیدا کریں. دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں اکثر کہتا ہوں کہ وہ بہت اچھے سیاسی پلیئر ہیں. انہوں نے ہمیشہ جب بھی پلے کیا بڑا اچھا کیا. اس وقت تو پرو پیپل چل رہے ہیں اور ان کی جتنی بھی توقعات ہیں وہ وہی ہیں جو ایک عام شہری سوچتا ہے، اور وہ ملک کو اور آئین اور ان تمام چیزوں کو ہم سے بہت بہتر سمجھتے ہیں اور وہ کام کریں گے جب بھی کریں گے کہ جو ملک کے لیے فائدہ مند ہوگا اور نہ کہ کسی کی ذاتی مفاد میں آ کر وہ یہ ساری چیزیں کریں گے. بہت بدقسمتی سے ہمارے ملک کے اندر چاہے وہ پی ٹی آئی ہے چاہے کوئی بھی ہے وہ مولانا کی بصیرت کو سمجھ نہیں سکتے، جس کے بعد وہ پھر ہمیشہ خمیازہ اس کا بھگتتے ہیں اور جب بھی پھر ان کو نقصان ہوتا ہے تو پھر ان کو مولانا کے جب در پہ جانا پڑتا ہے تو مولانا اس چیز کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں اور اپنی سیاسی بینیفٹس کو حاصل کرتے ہیں جو کہ آج تک مولانا فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں. اب رہے گی آئینی ترمیم کی بات، تو آئینی ترمیم میں اس وقت تک تمام پارٹیاں یہی کہہ رہی ہیں کہ مولانا کا مسودہ جو وہ سب سے بہتر ہے اس کے اوپر عمل پیرا ہوا جائے. اب دیکھتے ہیں لیٹ سی آنے وقتوں میں کہ کون سا مسودہ جو ہے وہ اسمبلی کے اندر پیش ہوتا ہے اور اس پہ کیا عمل درآمد کیا جاتا ہے.